अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमिर महमूद और आमिर महमूद स्पेशल में। तो आज मैं आ गया हूं बड़ी मस्जिद जिसको हम वली मस्जिद कहते हैं सराकी में। और मैं आज ये स्पेशल पैकेज बनाने आया हूं कि डेरा इस्माइल खान में जब से हम पैदा हुए हैं तो ये गोला जो है ये यहाँ पे बजता है अफ्तार के वक्त। तो आज मैं आपको बताऊंगा, यहाँ मैं मौलाना साहब के साथ बैठा हूँ कि कितने अरसे से ये हमारी रिवायत और सिस्टम चल रहा है। और ये पूरे पाकिस्तान में सिर्फ डेरा इस्माइल खान ही है कि जहाँ पे ये अफ्तार के वक्त फ़िक़्ह हनफिया के टाइम के मुताबिक जो है ये 2 गोले बजाए जाते हैं, फिर बाद में जो है सायरन और अजान दी जाती है। तो मैं बात करना चाहूँगा मौलाना साहब से। अल्हम्दुलिल्लाह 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 नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह, अम्मा बाद, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम अज़ीज़ुर रहमान है। मेरे वारिस मौलाना अब्दुल सलाम साहब थे, जिस मस्जिद के बड़े थे। उनके वालिद, उनके दादा, उनके परदादा, ये हमारी कदीमी मस्जिद है, पुरानी। मैं 250 साल हो गए इस मस्जिद को बने हुए, 250 साल। तब से ये गोला बाज रहा है। हमारे बड़े अकाबर की निशानी है गोला। 2 बजाते शाम के टाइम और 1 बजाते शहरी के वक्त। मैं मौलाना साहब से ये सवाल करूंगा कि पहले सुना है कि जब गोला बजता था तो दूर दराज इलाकों तक सुना जाता था, ट्रैफिक कम थी। हमने सुना है कि यारेक तक यहाँ पर और इधर प्रोया तक ये गोला सुना जाता था। आजकल क्या वजह है कि ये डेरा सिटी में भी बहुत कम ही सुना जाता है? आज गोले आ रहे कम वजन वाले। पहले गोले थे बड़े, उसमें हमारे दरिया खान तक, करूर कोट तक आवाज़ जाती थी। उधर बखर तक आवाज़, इतनी आवाज़ थी। हमारे कच्चे में सारा हमारा गोंचा था इलाका। लेकिन 40 किलोमीटर तक चलती थी हमारे पास, 40 किलोमीटर तक। लेकिन आज के गोले आ रहे हैं कमज़ोर किस्म के, जैसे कहते हैं पटाखे हैं। गोले यहाँ पटाखे आ रहे हैं, बस बहुत सीधी तक आवाज़ है, बाकी इलाके में कहीं भी नहीं है। इसलिए मैंने इनको बार बार कहा है कि बड़े गोले बनाओ, टेस्ट करो, तजर्बा करो, फिर मंजूरी दो। लेकिन बस कोई नहीं सुनता, क्या करें। कोशिश तो यही है हमारी कोशिश। मौलाना साहब से सवाल करूंगा कि ये जो आप गोले वाला सिस्टम बरकरार रखा हुआ आपने, तो क्या ये हुकूमती सतह पर है, आपको जो है हुकूमत की तरफ से फंड दिया जाता है? इसका जवाब यही है कि हुकूमत में देती है पैसे, जो उसका होता है परमट इजाज़तनामा होता है, फिर हम इसको बनवाते हैं, फिर सारा काम हुकूमत ज़िम्मे है, इसका खर्चा सारा। ये बताएं कि ये सुबह का 1 है और अफ्तार के वक्त 2 गोले बजाए जाते हैं। तो ये आप बताएं कि फिर जब ईदगाह पे ईद नमाज होती है तो वहाँ पे भी मैंने सुना है कि गोले बजाए जाते हैं, तो वो भी आपको सरकारी तौर पर वहाँ पे इजाज़त दी गई है? जो ईदगाह में वो भी सरकारी है, वो सिरे के 1 गोला वो भी सरकारी है, 2 भी सरकारी, शाम वाले। ये सारा खर्चा सरकार का है, वो हमें फ़ंड देती है, हम उसे ये काम चलाते हैं। आखिरी सवाल कि ये मस्जिद जहाँ हम बैठे हैं, जिसको हम बड़ी मस्जिद कहते हैं, और ये चुगला के बिल्कुल करीब ही है। और मेरे जो दोस्त डेरा इस्माइल खान में रहते हैं वो तो जानते होंगे, और जो बाहर मेरे दोस्त हैं मसलन मुल्क के बाहर, तो उनको भी पता है कि डेरा इस्माइल खान की कदीम तरीन मस्जिद में शुमार की जाती है। तो आपने फरमाया कि 250 साल से ये गोले का जो है वो रिवाज आ रहा है, तो ये मस्जिद को भी बने हुए 250 साल हो गए हैं? हाँ, ये मस्जिद 250 साल पुरानी है। हमारे बड़े आए थे परदादा साहब मोहम्मद अशरफ साहब, उन्होंने ये मस्जिद बनाई थी। हमारे अकाबिर में से बगदाद काज़मैन से आए थे, फिर डेरा इस्माइल खान। पहले मस्जिद बनाई, फिर अपना घर बनाया। यही मदरसा भी है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे जो नाना साहब मौलवी मोहम्मद साहब और परनाना मौलाना शहाबुद्दीन अफंदी, मौलाना आमा साहब, ये दोनों वहीं से काज़मैन बगदाद से आए। मेरे परदादा और मेरे परनाना आपस में चचाजाद भाई थे। उनका एक बड़ा था, उनके जो 2 औलादें थीं, दोनों एक ही ख़ानदान के हैं। नाम उनका कुरैशी असदी। पहले हमारे मक्का मुकरमा, फिर मदीना मुनव्वरा, फिर ताइफ, फिर काज़मैन, फिर डेरा इस्माइल खान। ये हमारी 5वीं हिजरत है, 5वीं हिजरत दीन की निस्बत से। हम हज़रत पाक चाचे के औलाद हैं, कुरैशी असदी, मक्की, फिर मदनी, फिर ताइफी, काज़मी, फिर डेरा इस्माइल खान, 11वीं। तो हमारे ख़ानदान का एक पूरा जो रिकॉर्ड है कि हमने हर मैदान में मैदान लगाया, हर तहरीक में हिस्सा लिया है, अंग्रेज़ को निकाला। जो तहरीक मजहबी चली सियासी यहाँ से चली। हमारा काबिल का बड़ा एक शान, एक नाम है, उन्होंने दिन के लिए बड़ा काम किया। जिस हम भी वही काम दिन का करते रहेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हम सब जो जितने भी यहाँ अहबाब ठहरे हैं, तमाम के तमाम मौलाना अज़ीज़ुर रहमान साहब के शागिर्द हैं और इस मोहल्ले में आबा अजदाद से रिहाइश पजीर हैं।
اس مسجد میں ہر سال اعتکاف پر بھی بیٹھتے ہیں، تو اس سال بھی ہمارے ماشاءاللہ سے 5 ساتھی اعتکاف میں موجود ہیں، جس میں مولانا عزیز الرحمان صاحب ہماری سربراہی کر رہے ہیں، اور ہر وقت ذکر اذکار کی محفل لگی رہتی ہے مولانا صاحب کی۔ اور آپ کے چینل کا بھی بے حد شکریہ کہ آپ نے گولے کی بہت اچھی طرح سے کوریج کی ہے اور ہماری مسجد میں آئے ہیں جی، بہت شکریہ آپ کا۔ جی ناظرین، تو میں ہوں بڑی مسجد کے حال میں، تو میں صرف آپ کو یہ چھت دکھانا چاہتا ہوں جو 250 سال پرانی چھت ہے، جو اوریجنل حالت میں ابھی یہ ٹھہری ہوئی ہے۔ جس طرح مولانا صاحب نے بتایا کہ یہ مسجد جو ہے 250-300 سال اس مسجد کو بھی ہو گئے ہیں، تو یہ دیکھیں کہ یہ وہ چھت ہے بڑی مسجد کی جو ابھی تک اس حالت میں ٹھہری ہوئی ہے، اور بہت خوبصورت اس پہ لکڑی پہ جو ہے وہ نقش نگاری کا کام ہوا پڑا ہے۔ جی ناظرین، میں پہنچ چکا ہوں بڑی مسجد کی چھت پہ جہاں پہ گولا بجایا جاتا ہے۔ یہ میرے ساتھ بچے موجود ہیں، یہ روزانہ گولا بجنے کے لیے دیکھنے آتے ہیں، تو ان کے پاس ایک نظم ہے جو گولا بجانے آتے ہیں تو ان کے لیے ہے کہ یہ ان کو کہتے ہیں کہ آپ گولا بجائیں۔ تو نظم سنائیں بیٹا۔ جی ناظرین، تو یہ آپ دیکھیں کہ بچوں نے نظم پڑھ لی، گولے آلا گولا تا وجا، نہ کھاسوں نہ پیسوں کریسوں دعا۔ تو یہ دیکھیں کہ یہ ہمارے پاس جو گولا ہے وہ یہاں پہ رکھا جاتا ہے، تو یہ افطاری کے لیے تیاری کی جا رہی ہے یہاں پہ۔ جی ناظرین، تو میں موجود ہوں بڑی مسجد جس کو سرائکی میں بڑی مسجد کہتے ہیں، اور یہ چگلا کے قریب بندرون میں واقع ہے، اور یہ ڈیرہ اسماعیل خان میں ہی 250 سالوں سے یہ رواج ہے کہ یہاں پہ جو ہے یہ افطار کے وقت جو ہے وہ گولا بجایا جاتا ہے، اور لوگ جو ہیں یہاں پہ گولے کی وجہ سے ہی روزہ افطار کرتے ہیں۔ بعد میں جو ہے وہ سائرن اور اذان آتی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سحری افطاری کا گولا یہاں صدیوں سے چلایا جا رہا ہے، جو کہ ہمارے بزرگ مولانا عبدالقدوس صاحب، مولانا عبدالسلام صاحب، قاری احمد شاہ صاحب، جامع مسجد کلام محلہ مولوی احمد صاحب میں یہ افطاری اور سحری کا گولا چلایا جاتا ہے۔ یہاں پر لوگوں کا سحری کے وقت اور افطاری کے وقت رش رہتا ہے۔ لوگ یہاں پر گولا چلنے کے دیکھنے کے لیے بچے روٹی بھی ساتھ لاتے ہیں، اور یہاں پر روٹی بھی گولے بجنے کے بعد روٹی افطار کرتے ہیں۔ ہمیں لوگوں سے یہ اپیل کرنی ہے کہ سحری کا وقت جو ہوتا ہے ہمارا، وہ صبح کی اذان سے 5 منٹ پہلے گولا چلایا جاتا ہے، اور گولا چلانے کے بعد کسی کو بھی کوئی چیز کھانے کی اجازت نہیں ہے۔ جیسے ہی گولا بج گیا، سحری کا ٹائم ختم ہو گیا، اس کے بعد لوگوں کو چاہیے کہ اذان کا انتظار نہ کریں۔ اذان کا انتظار کریں گے تو گولے بجنے کے بعد جو ہوتا ہے وہ سحری کا وقت ختم ہو جاتا ہے، لہٰذا آپ سحری کے وقت گولا بجنے کے بعد روزہ بند کر دیا کریں۔ میرا نام مشتاق حسین ہے۔ پہلے میرے نانا بناتے تھے نا اللہ بائی لمبردار، اور اس کے بعد عبد لمبردار، ان کا دونوں کو لائسنس اکٹھا تھا، یہ دونوں مل کے بناتے تھے۔ تقریباً 150-200 سال پرانا لائسنس آ رہا تھا۔ اب ادھر کام کرنے والے نہیں رہے، وہ فوت ہو گئے ہیں، ہمیں باہر سے لانا پڑتا ہے گولا۔ جی ناظرین، یہ افطاری کا وقت ہے۔ اللہم انی لک صمت و بک آمنت و علیک توکلت و علی رزقک افطرت۔